बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन ग्रामी कद्र, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपकी खिदमत में हाजिर हैं बंदा नाचीज़। तमाम तर हम, तमाम तर तारीफ़ें, तमाम तर किबरियाई उस मालिक परवरदिगार की जिसने हमें उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनायत की, और सोने पे सुहागा ये कि हमें दर अहले बैत का ग़ुलाम बनाया। सामईन ग्रामी कद्र, हमारे आज का मौजू है सूरह कौसर। जी हाँ, 3 आयात पे मुश्तमिल ये सूरत है, लेकिन ये इतनी भारी है कि जंगल, पहाड़, दरिया, दो जहान इसका बोझ ना उठा सके। सामईन ग्रामी कद्र, सूरह कौसर का शान नज़ूल कुछ इस तरह से है कि सरकार मोहम्मद के बेटे का जब इंतकाल हुआ तो जो मक्का के काफिर थे, जो दुश्मन थे, अमर जैसे, अबू लहब जैसे, अबू जहल जैसे, उनकी खुशी की इंतहा न थी कि अब तो मोहम्मद की नस्ल नहीं रही। नाउज़ुबिल्लाह, जैसे ही मोहम्मद दुनिया से जाएंगे इनका दीन खत्म हो जाएगा, और फिर इनका नाम लेने वाला कौन होगा? क्योंकि अरब बहुत ही फख्र करते थे बेटों पे। तो एक नजस आदमी ने सरकार को ताना दिया कि आप तो अबतर हो गए। अबतर का मतलब होता है बे औलाद, जिसकी कोई औलाद ना हो। यूं तो साबर भी थे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सबर की इंतहा थे, यानी कि आप इस बात से अंदाजा लगाएं कि जिनकी अल्लाह के बाद शान हो, उनका क्या मकाम हो। लेकिन इस बात से बहुत ही रंजीदा हुए सरकार दो आलम, और अल्लाह ने सूरह कौसर नाज़िल की। 3 आयात पे मुश्तमिल ये सूरह मुबारका। आप अक्सर देखते हैं कि ये सूरह मुबारका किसी ने अपनी दुकान पे लगाई होती है, किसी ने दुश्मन से हिफाजत के लिए लगाई होती है। यानी कि आप नीयत कर लें कि आपको चाहिए क्या। आपको दुश्मनों से हिफाजत चाहिए, आपको रिस्क में बरकत चाहिए, आपको ज़हनी सुकून चाहिए। ये सूरह मुबारका रहनुमाई करती है अल्लाह के फजल से और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ से, बीबी पाक ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के वसीले से। सामईन ग्रामी कद्र, कौसर का मतलब जहाँ तक मैंने सुना है, देखिए मैं एक अदना सा तालिब इल्म हूँ जिसको दीन की इतनी समझ नहीं है। आप में से जो बुज़ुर्ग माएँ, बहनें, बेटियाँ और मेरी बहनें मुझे देख रही हैं, एक अदना सा तालिब इल्म होते हुए मेरी अगर कोई गलती कोताही हो जाती है तो मैं आप सबसे एडवांस में माफ़ी का तलबगार हूँ। कौसर जो लफ्ज़ है, इसका जो लफ्ज़ी तर्जमा है वो किसी भी चीज़ का कसीर होना, कसरत से होना और बरकत वाला होना, यानी कि उसमें हराम का कोई एलिमेंट नहीं आ सकता। अगर एक बंदा ब्लैक कर रहा है या कुछ स्मगलिंग कर रहा है, किसी की प्रॉपर्टी लूट रहा है, उसके पास बहुत ज़्यादा माल है, तो वो कसरत माल जो है वो ठीक है, लेकिन उसमें बरकत नहीं है। कसरत माल औलाद की शक्ल में हो सकता है, आपके रिस्क की शक्ल में हो सकता है, वो किसी भी शक्ल में हो सकता है, लेकिन अगर हलाल तरीके से हो तो वो सूरह कौसर की दुआ है। सामईन ग्रामी कद्र, अल्लाह ने इनको हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हौसला दिया कि हमने आपको फातिमा इनायत की। इन्ना आतईनकल कौसर, हमने अता किया आपको कौसर। अल्लाह पाक की ज़ात एक फ़ख्र से सरकार दो आलम से मुखातिब है कि हमने अता की आपको कौसर, यानी कि बरकत वाली बेटी, इज़्ज़त वाली बेटी। और फिर ज़माने ने देखा कि अल्लाह पाक ने आले मोहम्मद को इतनी खैर दी, इतनी बरकत दी। हर दौर के इमाम के कत्ल के बाद, हर दौर के जो आले रसूल के कत्ल के बाद, मजालिम के बाद, आज भी सादात की तादाद दुनिया में सबसे ज़्यादा है। दुनिया में आप रिसर्च करके देख लें कि किसी का शजरा इतना महफूज, इतना मजबूत नहीं है जितना सादात का। वो अलग बहस है जो लोग अपने आप को झूठे सैयद कहते हैं, या कुछ भी छोटी मोटी कौमों से उठ के भी अपने आप को सैयद कहते हैं, लेकिन जो असली सैयद है दुनिया के हर कोने में पाए जाते हैं, और उनका ताल्लुक बीबी फातिमा की औलाद से होता है। सामईन ग्रामी कद्र, यहाँ पे काबिल गौर बात यह है कि मौला अली सरकार क्या हस्ती हैं। उनकी औलाद को सरकार दो आलम ने कहा ये मेरी औलाद है, उनके घर को सरकार दो आलम ने कहा कि ये मेरा घर है। मतलब सरकार मोहम्मद को जो भी चाहिए था, जंग के लिए सिपाही चाहिए था, तो मौला अली ने कहा कि जनाब मैं हाजिर हूँ, मेरी तलवार है जो अल्लाह ने मुझे बख्शी है, जिसका नाम जुल्फ़कार है, आपके दुश्मनों को तहस नहस कर देगी। उन्होंने कहा अली मुझे कुर्बानी चाहिए, और कुर्बानी ऐसी नहीं जैसी इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दी थी। उनके तो बेटे को अल्लाह ने बख्श दिया, उनके बेटे की जान खलासी हो गई, छुरी ने उनका गला नहीं काटा। लेकिन इस्लाम को दरकार है एक ऐसी कुर्बानी, एक ज़िबह अजीम। इस्लाम को खून चाहिए। हज़रत अली सरकार ने कहा सरकार मैं हाजिर हूँ, मेरा घराना हाजिर है, मेरे बच्चे हाजिर हैं। सूरह कौसर जो है ये शान नज़ूल बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, उनकी औलाद में कसरत, तादाद और खैर और बरकत होगी। अब यहाँ पे समझने वाली बात यह है कि खैर और बरकत किसे कहते हैं। एक बंदा जो नेक अमल करता है, हलाल रिज़्क कमाता है,
تو وہ یہ مت سمجھے کہ میں دنیا میں گھاٹے میں ہوں. اللہ پاک اس کو کوئی نہ کوئی اجر دے گا کسی نہ کسی صورت میں. ہو سکتا ہے اس کی اولاد کی صورت میں, اس کے بھائیوں کی صورت میں, کسی بھی صورت میں ہو سکتا ہے. لیکن اللہ پاک عادل ہے, وہ کسی کا حق رکھتا نہیں. یہ اللہ پاک کا وعدہ ہے. اسی طرح جناب ابو طالب کا جو گھرانہ ہے, مولا علی کے والد گرامی جناب عمران, انہوں نے خیر ہی خیر بانٹی. سرکار محمد کی اپنے بھتیجے کی پرورش کی, اسلام کا ساتھ دیا, اور اتنا ساتھ دیا کہ کفار مکہ کی مجال نہیں ہوتی تھی کہ جب تک سرکار ابو طالب ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کوئی آنکھ اٹھا کے دیکھے. اب سرکار ابو طالب نے جتنی حمایت کی سرکار محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی, اللہ نے ان کو اجر کیا دیا؟ سوچنے والی تو بات یہ ہے. انہوں نے اپنا گھر بار لٹا دیا, اپنے سارے بیٹے شہید کروا دیے, ان کو اللہ نے کیا اجر دیا؟ خیر ان کی اولاد میں رکھ دی, برکت ان کی اولاد میں رکھ دی. اور جناب عمران کی شان میں قرآن پاک میں سورہ آل عمران نازل ہوئی جناب ابو طالب کی شان میں, کہ آل عمران کو اللہ نے چن لیا ہے دین کی ہدایت کے لیے, لوگوں کی رہنمائی کے لیے, سرداری کے لیے, ولایت کے لیے. کوئی نہ مانے یہ اس کا ظرف ہے, لیکن حقیقت یہی ہے. اب آپ دیکھتے ہیں کہ جناب ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے وعدہ کیا کہ بہت زیادہ پیغمبر انبیاء آپ کی اولاد میں سے ہوں گے, اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ یا اللہ ایسا کیسے ہوگا جبکہ میں ضعیف ہو گیا ہوں, میری بیوی ضعیفہ ہو گئی ہے, اور یہ تو اللہ پاک کے کام ہے. اللہ پاک نے ان کو 2 بیٹے عنایت کیے, جناب اسماعیل اور جناب اسحاق. یعنی کہ حضرت ابراہیم سے لے کے جناب عیسیٰ تک اور جناب خاتم تک, سرکار محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک, ہر پیغمبر کا شجرہ جناب ابراہیم علیہ السلام سے ملتا ہے. اسی لیے ان کو آدم ثانی بھی کہا جاتا ہے, ابراہیم یعنی کہ نیک لوگوں کا باپ. سامعین گرامی قدر, بات کا لب لباب یہ ہے کہ بھلائی, خیر اور برکت اسی میں ہے کہ ہم آل محمد, آل عمران, جناب ابو طالب کی اولاد جو آل نبی ہے, اولاد علی ہے, ان کا تقدس کریں, ان کا احترام کریں. آپ دنیا میں کہیں بھی چلے جائیں, کسی ولی اللہ کی تاریخ پڑھ کے دیکھ لیں. شاہ عبداللہ غازی جو کراچی میں ہیں, اور بی بی پاک دامن لاہور میں, وہ تو خیر مولا علی کی صاحبزادی ہیں, یہ تو کسی سے بات پوشیدہ نہیں. اور لاہور کے اور بھی, پاکستان, پنجاب, انڈیا, انڈو پاک, یہ جو ہمارا خطہ ہے, سندھ میں جو سیون شریف, ہر ولی کی آپ تاریخ پڑھ کے دیکھ لیں, جو بھی خیر کی بات, جو بھی خیر کا شجرہ ہے, وہ جناب حسنین کریمین سے جا کے ملے گا. کسی پنجابی کے شاعر نے بہت ہی خوب کہا تھا کہ کائنات دے ذرے ذرے تھے احسان علی دے پترانا. جناب امیر مولا علی سرکار اور ان کی اولاد کے مقابلے میں جو بھی آیا وہ ہلاک ہو گیا. چونکہ حق علی کے ساتھ ہے اور علی حق کے ساتھ ہے, یہ سرکار محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا. آپ دیکھیں کہ 12 امام جو ہیں, مولا مہدی تو غیبت کے پردے میں ہیں, مولا علی سے شروع ہو جائیں. ان کو ضربت لگی سجدے کی حالت میں, مولا حسن کو زہر دیا گیا, اور مولا حسین کا تو واقعہ جو کربلا ہے وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. ہر امام کو یا تو زہر دیا گیا یا تیروں سے مارا گیا. کسی کو کنویں کی گہرائی میں سزائیں ملی, جناب تقی علیہ السلام کو, جناب موسیٰ کاظم علیہ السلام کو, جناب علی رضا علیہ السلام, کسی کو انگوروں میں زہر دیا گیا. دشمنی کیا تھی؟ کیا جو ہدایت کے سرچشمہ ہوتے ہیں ان کے ساتھ یہ سلوک کیا جاتا ہے؟ کیا یہ اجر رسالت؟ سرکار محمد نے کیا مانگا؟ قرآن پاک کی آیت, اللہ تعالیٰ نے کہا کہ سرکار آپ ان سے فرمائیے کہ جو میں نے دین آپ تک پہنچایا مجھے اس کا اجر نہیں چاہیے, میں آپ سے پیسے نہیں مانگ رہا, کوئی دولت نہیں مانگ رہا. کیا وجہ ہے کہ اللہ کے نبی نے ہر چیز بیان کر دی. ان کو یہ خوف تھا, اندیشہ تھا کہ امت میری اولاد کے ساتھ, حق پرستوں کے ساتھ کیا کرے گی. انہوں نے کہا اجر رسالت مجھے دینا چاہتے ہو تو میرے جو قرابت دار ہیں ان کے ساتھ اچھا سلوک کیجیے گا. یہ بات قابل غور ہے. سرکار کے قرابت دار کون ہیں؟ ان کے حسن سلوک کا, ان کے پیار کا سب سے زیادہ مستحق کون ہے؟ سب سے پہلے سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا, پوری کائنات کی سب سے سچی خاتون, صدیقۃ الکبریٰ. میں گواہی دیتا ہوں کہ بی بی فاطمہ الزہرا دنیا کی, کائنات کی, روح ارض کی سب سے سچی خاتون ہیں, تھیں اور رہیں گی بعد از قیامت بھی. ان کی اولاد کو قتل کیا گیا, ہر کسی کو. دشمنی کیا تھی؟ یہ وہی دشمنی تھی جو حضرت نوح کی امت کو تھی, حضرت نوح سے, کہ ایک زندگی کا اتنا عرصہ وہ 900 سال تبلیغ کرنے کے باوجود مٹھی بھر مجاہد اپنے تیار کر سکے. لیکن زیادہ جو کثیر تعداد تھی انہوں نے منع کیا کہ جی نہیں, کلمہ پڑھ لیا, مسلمان ہو گئے ہم. سرکار دو عالم کے دور کی بات کر, لا الہ الا اللہ پڑھ کے بھی ہم نے
आले रसूल को शहीद किया। हमसे बहुत अच्छा वो हिंदू है जो हिंदू है लेकिन कत्ल शबीर में शामिल तो नहीं। ये गिरिया, ये नोहे, ये सब कुछ क्या है? मुहर्रम आता है तो हम सफ़े अज़ा क्यों बिछाते हैं? इसके पीछे वजह क्या है? क्या हमें कोई महफिल सजाने का शौक़ है या कोई गैदरिंग का शौक़ है? ये पुरसा है। कभी अपने ज़मीर से पूछें, सरकार दो आलम के सामने जब पेश होंगे क्या कहेंगे? हमने सब कुछ किया लेकिन आपके बेटे का कभी गम नहीं किया। सामीन ग्रामी कद्र, ये लम्हा फ़िक्रिया है। हमें ये फ़ैसला करना होगा कि हम किस तरफ हैं। हम हुसैनी हैं, हम यजीद परस्त हैं, हम क्या हैं? फ़ैसला आप पे छोड़ रहा हूँ। अल्लाह आप सबका हामी व नासिर।